أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ अल्लाह ताला के पाक नाम के साथ आज हम सूरतुल बकरा की आयत नंबर 6 और 7 का तर्जमा और तफसीर देखेंगे। इन्ना यकीनन अल्लजीना जिन लोगों ने काफरू कुफर किया सवा उन बराबर है अलई पर हिम उन आ क्या अनजरता हूँ आपने डराया हम उन्हें अम या लम ना तुनजिर हम आपने डराया हम उन्हें ला नहीं युमिनून वो ईमान लाएंगे। इसमें इन्ना का मतलब है यकीनन, इसका कोई रूट वर्ड नहीं है। अल्लाह जीना का भी कोई रूट वर्ड नहीं है। काफारू का रूट वर्ड है काफारा। काफारा सवा उनका है सीन वाओ या। अलैहिम का भी कोई रूट वर्ड नहीं है। और अनजरता हूं में आ का मतलब है क्या। और या आया। आया ठीक है। आ का मतलब हमजा ज़बर आ का मतलब आया या क्या। और ता ज़बर ता का मतलब आपने हम उन्हें। इसका रूट वर्ड होगा नून जाल रा। अम या लम ना तापिश तू आपने हम उन्हें। इसका भी इसका भी रूट वर्ड होगा नून जाल रा। ला नहीं युमिनून वो ईमान लाएंगे। या पे यू का मतलब वो वाव नून लास्ट पे जमा के लिए और सेंटर में तीन वर्ड बच रहे हैं हमजा मीम नून। यही इसका रूट वर्ड है। अब ये काफरों की पहचान है कि यकीनन जिन लोगों ने कुफर किया उन पर बराबर है कि आपने उन्हें डराया हो या ना डराया हो वो ईमान नहीं लाएंगे। काफरों की पहचान ये है कि ये वो लोग हैं जो हक को छुपाने के आदी हैं। इन बदनसीबों की किस्मत में यही है कि हक ना माने और वही को जुठलाएं। इसी तरह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है यकीनन जिन लोगों पर आपके रब की बात साबित हो गई वो ईमान नहीं लाएंगे अगरचे उनके पास हर निशानी आ जाए यहाँ तक कि वो दर्दनाक अजाब को देख लें। ये सूरह यूनुस की आयत नंबर 96 और 97 का तर्जुमा है। अब उल्मा ने कुफर की चार किस्में बयान की हैं। एक कुफर जैसा कि फिरौन का था कि वो अल्लाह ताला की ज़ात का दिलो ज़बान दोनों से मुनकिर था, मतलब दिल और ज़बान दोनों से इनकार करने वाला था। दूसरा कुफर अल्लाह ताला को दिल से मानना, ज़बान से इकरार ना करना, जैसे कि इब्लीस का कुफर था। तीसरा दिलो ज़बान दोनों से अल्लाह ताला को मानना लेकिन उसका हुक्म न मानना, जैसे कि अबू तालब और अहले किताब का कुफर था। चौथा कुफर मुनाफिकों का कि ज़बान से सब कुछ कहना और दिल में कुछ भी नहीं। अब हमने देखना है कि हम लोग किस कैटेगरी में आ रहे हैं। किसी के लिए डराना या ना डराना बराबर कैसे हो जाता है। इंसान तब डरता है जब उसे किसी डराने वाली चीज का एहसास होता है। इंसान को एहसास अपने हवा से होता है, या तो किसी चीज को सुनकर या देखकर या छूकर या चाहकर। मुख्तलिफ अशिया का खौफ इंसान के अंदर मुख्तलिफ तरीके से पैदा होता है। जैसे सांप को देखकर इंसान खौफ ज्यादा हो जाता है। सांप क्या करता है, इसके काटने का क्या नतीजा निकलता है, चूंकि इंसान इसके बारे में जानता है और जानने वाला खौफ खाता है, जबकि ना जानने वाला आंखों से देखकर भी खौफ नहीं खाता। जैसे नन्हा बच्चा है, ऐसे ही किसी खौफनाक मंजर के बारे में सुनकर इंसान खौफ खाता है, लेकिन जिन लोगों को मनाजर की होलनाकी का शऊर नहीं होता उन्हें खौफ भी नहीं आता। खातमा खातमा मोहर लगा दी है अल्लाहु अल्लाह ताला ने अला ऊपर कुलूबिहिम कुलू कुलूबी दिल हिम उनके वा और अला पर समहिम उनके कानों पर वा और अला पर अबसारिहिम उनकी आंखों पर गिशावतुन पड़ता है वा और लाहुम उनके लिए अजाबुन अजाब है अजीम दर्दनाक। अब इसमें है खातमा मोहर लगा दी है, खाता मीम से ही है, अल्लाहु अलिफ लाम हा से है, अला पर कुलूबिहिम कलब से निकला है, काफ लाम बा से हिम उनके वा और अला पर समहिम सीन मीम आइन से कानो हिम उनके वा और अला पर अबसारिहिम बा स्वाद रा इसका रूट वर्ड है। बसर से गिशावतुन गायन छीन वाव से या गायन शीन या दोनों इसके रूट वर्ड हो सकते हैं। आंखों पर पड़ता है वा और ला के लिए हम उनके, इसका कोई रूट वर्ड नहीं है। अजाब उन आइन जाल बा से अजीम आइन जोए मीम से, और उनके लिए बहुत बड़ा अजाब है।
دنیا میں ناکام لوگوں یعنی کفر کرنے کے جو کفر لوگ کرتے ہیں ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا کیا فیصلہ ہے؟ دنیا میں ناکام لوگ کفر کرنے کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ کہ اللہ تعالیٰ نے کافروں کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی ہے۔ ان کی آنکھوں پر جو حالت کا پردہ ہے ان کے لیے عذاب عظیم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں اور ان کے کانوں پر مہر لگا دی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی، اب ایمان ان میں داخل نہیں ہو سکتا۔ ان کے دلوں پر مہر ہے، دل کسی نفعمند چیز کو یاد نہیں کر سکتے۔ ان کے کانوں پر مہر ہے، کان کسی نفعمند کلام کو سن نہیں سکتے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کا کلام سننے سے اور یاد رکھنے سے قاصر ہو گئے ہیں۔ یہاں مہر کا مطلب یہ بھی ہے کہ گناہوں کی کثرت کی وجہ سے دلوں پر زنگ چڑھ جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ دل پر مہر لگا دیتا ہے۔ اس طرح دل کے اندر ایمان کی گنجائش ختم ہو جاتی ہے اور کفر جڑیں پھیلا لیتا ہے، جیسا کہ رب العزت نے فرمایا بل طبع اللہ علیہ بکفرہم، بلکہ ان کے کفر کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے۔ یہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 155 کا ترجمہ ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ جب ایک گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ ڈال دیا جاتا ہے، اور جب وہ گناہ سے باز آ جاتا ہے اور استغفار و توبہ کرتا ہے تو اس کا دل صاف کر دیا جاتا ہے، اور اگر وہ دوبارہ گناہ کرتا ہے تو وہ نقطہ بڑھ جاتا ہے تاکہ وہ پورے دل پر چھا جاتا ہے۔ اور یہی وہ زنگ ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کیا ہے، ہرگز نہیں بلکہ ان کے دلوں پر ان کے اعمال نے زنگ لگا دیا ہے جو وہ کماتے ہیں۔ اور ان کی آنکھوں پر پڑتا ہے، یعنی ان کفر کرنے والوں کی آنکھوں کے سامنے ایسا پڑتا ہے جو انہیں فائدہ مند چیزیں دیکھنے سے روکتا ہے۔ سماعت، بصارت اور قلب بھی وہ ذرائع ہیں جن سے علم اور بھلائی کے حصول میں مدد لی جا سکتی ہے۔ ان ذرائع سے فائدہ اٹھانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے، لہٰذا ان سے کسی بھلائی کی امید نہیں رکھی جا سکتی۔ ان پر ایمان کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں کیونکہ انہوں نے کفر کا رویہ اختیار کر لیا ہے۔ رب العزت نے فرمایا، اور ہم ان کے دلوں کو اور ان کی نگاہوں کو پھیر دیں گے جیسے پہلی بار وہ اس پر ایمان نہیں لائے تھے، اور ہم انہیں چھوڑ دیں گے وہ اپنی سرکشی میں بھٹکتے رہیں گے، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ یہ آخرت کا عذاب ہے، جہنم کا عذاب ہے جو رب العزت کی ناراضگی کی وجہ سے کافروں کو دیا جائے گا۔ یا ارحم الراحمین، ہمیں ایسے لوگوں میں شامل نہ فرمانا جو آپ کے غضب کو آواز دے اور آپ کے عذاب کے مستحق بن جائیں۔ آمین ثم آمین۔ ایمان کن لوگوں کے حصے میں آتا ہے؟ ایمان ان لوگوں کے حصے میں آتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی صلاحیتوں کا صحیح استعمال کرتے ہیں، مثلاً آنکھیں کائنات میں رب کی نشانیاں دیکھیں، کان حق بات سننے کے لیے آمادہ ہوں، اور دل سچائی کو قبول کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا راستہ آسان کر دیا ہے، اب اگر یہ مشقت اٹھائیں تو اللہ تعالیٰ انہیں توفیق دے گا، جیسا کہ فرمایا، اور جنہوں نے ہماری خاطر پوری کوششیں کی انہیں ہم ضرور اپنے راستے دکھائیں گے، اور بلا شبہ یقیناً اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے ساتھ ہے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔